बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मोहम्मद। अस्सलाम वालेकुम। आपका एस्ट्रोलॉजर फवाद वसीम। सबसे पहले मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन का बटन दबाइए ताकि मेरी तमाम वीडियोस आप तक पहुंच सकें। चाँद जिसकी अपनी कोई रोशनी नहीं, ये सूरज की पैरवी करता है। ये घटता भी और बढ़ता भी है। हर आने वाले दिन में इसका असर मुख्तलिफ होता है। कभी ये शक्ल पक्ष का होता है और कभी ये कृष्ण पक्ष का होता है। अब सवाल ये है कि ये कृष्ण पक्ष क्या होता है और इसको कृष्ण पक्ष क्यों कहते हैं। कृष्ण पक्ष यानी अंधेरे हिस्से का चाँद, जहाँ पे बाकायदा अमावस लगती है। और अमावस उस वक्त लगती है जब चाँद और सूरज दोनों ज़ोडिएक के किसी भी हाउस में इकट्ठे होते हैं। इसको काली रात भी कहते हैं, अंधेरे हिस्से का चाँद। चाँद की पहली तारीख से लेकर 15 तारीख तक, जिसको बाकायदा शक्ल पक्ष कहते हैं, और 15 से 30 या 29 जिसे बाकायदा कृष्ण पक्ष कहते हैं। जैसे ही चाँद तलू होकर 15 तारीख तक पहुंचता है, यानी यकम से लेकर 15 तारीख तक, उसे शक्ल पक्ष कहते हैं, यानी रोशनी वाला चाँद, जहाँ पे बाकायदा पूर्णमासी लगती है, जिसे चाँद की 14 कहते हैं। पूर्णमासी का मतलब किसी चीज़ का मुकम्मल होना, पूरा होना, मुकम्मल हो जाना, इसे पूर्णमासी कहते हैं। और यही वजह है कि चाँद के पहले हिस्से को शक्ल पक्ष कहते हैं। चाँद का इंसानी ज़िंदगी से लेकर इस कायनात की हर चीज़ पर बड़ा गहरा असर है। चाँद जो इंसान का माइंड भी है, ख्यालात भी है, इमोशनल भी, और यहाँ तक कि पानी और माता भी है, माँ भी है। यही वजह है कि चाँद जब अपने पूरे यौवन में होता है, यानी अपनी पूरी जहाँ इसको पूर्णमासी लगती है, यानी चाँद की 14 होती है, तो ये समुद्र को उछाल के बाहर फेंकता है। इसने पागल किया होता है समुद्र को। यहाँ तक कि जिनकी दिमागी हालत ठीक नहीं होती, जो पागल होते हैं, वो भी अपने आप से बाहर हुए होते हैं। हालांकि चाँद उनको पागल नहीं करता, पागल वो पहले से होते हैं, लेकिन उनकी पागलपन की हालत को बढ़ा देता है सिर्फ गैर मरई मखलूक। वो पूर्णमासी यानी चाँद की 14 को जाकर बिल्कुल कमज़ोर होते हैं। दूसरी तरफ अमावस की रात को, यानी अंधेरे हिस्से के चाँद में, वो गैर मरई मखलूक बहुत ताकतवर होती हैं। ये सारा चाँद का अमल है जो घटता भी और बढ़ता भी है। बाज़ लोगों का कहना है या मानना है कि शक्ल पक्ष यानी चाँद के पहले हिस्से में ज़्यादा लड़के पैदा होते हैं और कृष्ण पक्ष यानी अंधेरे हिस्से में लड़कियां ज़्यादा पैदा होती हैं। हालांकि ऐसा कुछ नहीं है। कृष्ण पक्ष में भी लड़के पैदा होते हैं और शक्ल पक्ष में भी लड़के पैदा होते हैं, लड़कियां भी पैदा होती हैं। ऐसा कोई नहीं है कि इस हिस्से में लड़के पैदा होते हैं और दूसरे हिस्से में जाके लड़कियां पैदा होती हैं। ऐसी कोई बात नहीं है। हाँ, अलबत्ता बच्चों की पैदाइश का अमल रात को ज़्यादा होता है, दिन में ज़रा कम होता है। और चाँद की बाकायदा 15 तारीख यानी पूर्णमासी को मर्दों से ज़्यादा औरतों के हार्मोन ज़्यादा पावरफुल होते हैं। अगर इन तारीखों में बाकायदा बर्थ प्लान किया जाए तो इंसान बिल्कुल फ़ायदा उठा सकता है। शक्ल पक्ष में पैदा होने वाले बच्चे बड़े खूबसूरत, ज़हीन, खुश मिजाज, खुश शक्ल और घूमने फिरने वाले होते हैं और सारी ज़िंदगी ये सीखने के अमल में रहते हैं। ये दूसरों से के साथ बाकायदा हमदर्दी से पेश आते हैं। इमोशनल तो होते हैं, इसमें कोई शक नहीं। दूसरी तरफ अगर कृष्ण पक्ष में बच्चे पैदा हों तो वो समाज के लिए कुछ ज़्यादा अच्छे नहीं होते। हाँ, अगर बता ज़ोडिएक में चंद्रमा 6ठे या 8वें 12वें घर में आ जाए और उस पर किसी की दृष्टि पड़ जाए और शक्ल पक्ष में बच्चे पैदा हों, वो बच्चे ज़्यादा चोर, डकैत, दूसरों को अजियत पहुँचाने वाले और हमेशा नेगेटिव सोच के होते हैं। और बाकायदा ये काले अमलियात की दुनिया में कदम रखने वाले, ये तांत्रिक वगैरह का अमल करने वाले भी कृष्ण पक्ष में पैदा होते हैं, जो बिल्कुल लोगों के साथ भलाई से पेश नहीं आते।
ہمیشہ نیگیٹو سوچ کی طرف بھاگتے ہیں۔ شکل پکش میں زیادہ تر چاند کی موومنٹ کو دیکھا جاتا ہے۔ ویسے تو اس کے جو دونوں پکش ہیں، شکل پکش اور کرشن پکش، اس میں تھتھی جون سی ہوتی ہے۔ باقاعدہ تک ہندو دھرم میں یعنی ان کے ویدک شاستروں میں باقاعدہ ان سے یہ دن بھی دیکھے جاتے ہیں، کون سا دن اچھا ہوتا ہے، کون سا برا ہوتا ہے، ان میں کون سا شبھ کام کرنا چاہیے یا کون سا شبھ کام ہے وہ نہیں کرنا چاہیے، کون سے دن میں شبھ ہونا چاہیے یا اشبھ ہونا چاہیے۔ یہ بہت لمبی بات ہو جائے گی۔ جو لوگ اولاد کی نعمت سے محروم ہیں ان کو چاہیے کہ چاند کے پہلے حصے میں یعنی شکل پکش میں باقاعدہ برتھ پلان کریں اور اس کا بھرپور فائدہ اٹھائیں۔ اولاد کے لیے کون سی طریقے شکل پکش میں ساد ہیں وہ باقاعدہ کسی صاحب علم سے پوچھ کر وظیفہ ازدواجی میں اتریں، انشاءاللہ تعالیٰ اللہ مہربانی کرے گا۔ آپ باقاعدہ مجھ سے بھی پوچھ سکتے ہیں، لیکن اس کے لیے آپ کی ڈیٹ آف برتھ، ٹائم آف برتھ کا ہونا بہت ضروری ہے۔ اور جو لوگ بیمار ہیں یا جن کی دماغی حالت ٹھیک نہیں یا جو جذباتی پن میں آ کے اپنی زندگی کے بڑے اہم موڑ پر بڑے غلط فیصلے کر دیتے ہیں جن سے زندگی کی ساری کایا پلٹ جاتی ہے، وہ لوگ یا تو شکل پکش میں پیدا ہوتے ہیں یعنی اندھیرے حصے کے چاند میں، اور دوسرا ذائچہ میں باقاعدہ صاحب ذائچہ کی کنڈلی میں مون 6، 8، 12 یا اس پر کسی پاپی گرہ کی درستی پر نظر پڑ رہی ہوتی ہے۔ یہ ساری چیزیں بالکل دیکھی جاتی ہیں، لیکن اس میں شکل پکش یعنی اندھیرے حصے کے چاند کا بڑا عمل دخل ہوتا ہے۔ ان کو چاہیے کہ باقاعدہ چاند کی 13 اور 14 کو سفید رنگ کی پانی کی بوتل یا کوئی بڑا برتن لے لیں، وہ چھت پر چاند کی روشنی کے نیچے رکھ دیں، چاہے اس پر کوئی ململ کا کپڑا ڈال دے تاکہ کوئی چیز نہ اس پر گرے۔ صبح طلوع آفتاب سے پہلے باقاعدہ اس کو اٹھا لیں۔ اگر وہ کوئی ڈاکٹر کے نسخے کے مطابق کوئی دوائی استعمال کرتے ہیں تو وہ دوائی باقاعدہ اس پانی سے استعمال کریں، اگر نہیں تو اس پانی کو دن میں جتنی مرتبہ بھی آپ کو پیاس لگتی ہے تو اس کو پئیں۔ آپ دیکھیں گے دن بدن آپ کی دماغی حالت اور آپ کی بے-چینی اور آپ کا جذباتی پن ٹھیک ہونا شروع ہو جائے گا اور آپ بہتری کی طرف آنا شروع ہو جائیں گے۔ آپ کے اندر جو ان بیلنس چیزیں ہیں وہ خود بخود بیلنس ہونا شروع ہو جائے گی۔ کیوں؟ چاند کا انسان کی زندگی پہ بڑا گہرا اثر ہے۔ یہی ہے جو 2.25 دن میں اپنی ایک چال یا ایک گھر میں اپنی چال مکمل کرتا ہے۔ انسان کا لین دین، ملنا جلنا، یہ اچھی بری خبریں، یہ سارے چاند سے ریلیٹڈ ہیں، تو لہذا اس کا بالکل آپ بھرپور فائدہ اٹھائیں، انشاءاللہ آپ کو فائدہ ہوگا۔ ایسا ضرور کیجئے گا، اور اگر آپ کو فائدہ ہو تو صرف ایک چاہے میسیج ہی کر دیجئے گا، وہ بتائیے گا ضرور کہ مجھے باقاعدہ اس سے فائدہ ہوا ہے، اور پیر کے پیر جو ان سے ہے باقاعدہ اس کا اپائے کریں۔ ایک تو چاند کی 13 اور 14 کو میں نے آپ کو پانی بتایا ہے، پانی نہیں رکھ سکتے تو کھیر رکھ لیں پکا کے، وہ صبح کو نہار پیٹ کھائیں، طلوع آفتاب سے پہلے اٹھا لیں، ناشتہ اسی سے کریں۔ آپ دیکھیں گا کہ آپ کے اندر ایک نئی انرجی پیدا ہوگی، ایک نئی طاقت، ایک نئی توانائی جو آپ کو ایک نئے انداز سے ابھارے گی۔ باقی میرا مالک بہتر کرنے والا ہے۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے گا، ارد گرد کا ماحول صاف رکھیے گا۔ خدا ہم سب کا حامی و ناصر رہے، بلکہ ہم سب پر اپنی رحمت نازل فرمائے۔ آج اتنا ہی، خدا حافظ۔